अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं रुहेल इंतखाब और अब शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। कौमी असम्बली में कबायली इलाकों की कौमी और सूबाई असम्बलीज की नशिस्तों के आइनी तरमीम पर बहस जारी। ख्वाजा आसिफ कहते हैं, हमने अपने मुल्क में खाना जंगी का सामान खुद पैदा किया, अपने मफादात के लिए आज़ादी का सौदा कर लेते हैं। कबायली इलाके में तरक्याती काम मुकम्मल होने तक खुसूसी मराहत दी जाए। परवेज खटक की अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत। कबायली इलाकों में सहूलियात और बुनियादी हुकूक देने की यकीन दिखानी। शाह महमूद कुरैशी बोले, पाकिस्तान भारत के साथ मामलात पर पुरअमन तरीके से हल करना चाहता है। पाकिस्तानी माहीगीरों और कैदियों को बाजियाब कराना तरजीह है। वज़रा की सेनेट में गैर हाजिरी पर चेयरमैन सादिक संजरानी का इज़हार बरहमी। कहते हैं, वज़ीर आज़म वज़रा के सेनेट में न आने पर सख्त एक्शन लें। वज़ीर बराए हवाबाजी ने ऐवान को बताया कि चीन ने न्यू गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए 100% ग्रांट फराहम करने पर इत्तेफाक किया है। तामीराती काम जून तक शुरू करने की तवक्को है, 3 साल में मुकम्मल होगा। गुलाम सरवर कहते हैं, PIA का नुकसान 416 अरब रुपए है। बैरून मुल्क से ट्रेड अफसर वापस बुलाने पर बलूचिस्तान के अरकान का वॉकआउट। डील या नो डील, पाकिस्तान और IMF के दरमियान $6.5 अरब कर्जे के 3 साला प्रोग्राम के लिए आज फाइनल काउंटडाउन। मुआहिदा तय पाने की सूरत में मुशीर खजाना और गवर्नर स्टेट बैंक दस्तखत करेंगे। IMF ने टैक्स की शरह 13.2% बराह रास्त टैक्सों का हजम 1904 अरब रुपए करने का मुतालबा किया है। 1 जुलाई से टैक्स आमदन में 700 अरब रुपए का इजाफा किया जाएगा। IMF की शराइत पर कर्जे के उसूल के बाद महंगाई का एक और सुनामी अवाम पर क़यामत ढाने के लिए तोला बैठा है। मुल्क भर में पहले ही होशरबा महंगाई ने अवाम की नींदें उड़ा दी। 700 अरब का मजीद बोझ भी अवाम ही बर्दाश्त करेगी। रही सही कसर नाजायज मुनाफा खोरों और जखीरा अंदोजों ने निकाल दी। प्राइस कंट्रोल कमेटीज का कहना है कि अवाम महंगाई अशिया खरीदने पर मजबूर है। मुल्क को IMF तक पहुंचाने के जिम्मेदार लुटेरे को चीखें निकल रही हैं। कौम जानती है सारे चोर शोर मचा रहे हैं। अवाम वजीर आजम इमरान खान की क़यादत पर एतमाद करते हैं, जो कौम की उम्मीद है। मावून खुसूसी बराए इत्तलात फिरदौस आशिकावान कहती हैं, बिलावल साहिब, आपकी हुकूमत की परफॉर्मेंस की कीमत सिंध के मासूम बच्चे अपनी जानें देकर अदा कर रहे हैं। इस्लामाबाद में शोर मचाने के बजाय बिलावल को सिंध के मुतासरा बच्चों और उनके वालिदैन के साथ होना चाहिए। इमरान खान पर IMF का कंट्रोल हो गया है। ईद के बाद इमरान खान के लिए मजीद मुश्किलात बढ़ेंगी। मंजूर वसान की नई पेशगोई। कहते हैं, सिंध में गवर्नर से बयानात दिलाने का मकसद मुल्क को तोड़ने की साजिश हो सकता है। मियां साहब को 1-2 माह में अदालतों से रिलीफ मिल जाएगा। अगर इल्जाम लगाया गया है तो निकाल लें पैसे, एहतसाब से नहीं डरते। मुल्क में 15,911 मिलियन डॉलर्स के गैर मुल्की ज़रा मुबादला के ज़खायर हैं। कौमी असम्बली के इजलास में वज़ारत खजाना ने तफसीलात पेश कर दी। स्टेट बैंक में ज़खायर की मालियत 8,927 मिलियन और कमर्शियल बैंक्स में 6,988 मिलियन डॉलर्स हैं। तहरीक लब्बैक से पंजाब हुकूमत के मुआहदे और CPEC के तहत मुकम्मल मंसूबों की तफसीलात भी कौमी असम्बली में पेश। खुसरो बख्तियार कहते हैं, फ्री जोन के क़याम का पहला मरहला मुकम्मल हो गया। माजी के हुक्मरानों ने गलत पॉलिसीज अपनाकर खजाना खाली किया। नुमाइशी तरक्की के दावों का दौर किस्सा है पारीना बन गया। अब पंजाब की पायदार तरक्की के लिए हकीकी काम हो रहा है। वजीर आला उस्मान बोजदार की मुख्तलिफ वफूद से गुफ्तगू। कहते हैं, साबिक दौर में रमज़ान बाजारों के नाम पर भी नमूद नुमाइश की गई। मैंने रमज़ान बाजारों के दौरे किए हैं और कीमतों और क्वालिटी का जायजा लिया। अरबों रुपए की सब्सिडी अवाम के लिए है और इसके समरात हर सूरत
عوام تک پہنچائیں گے۔ نرخوں میں ناجائز اضافہ کسی صورت برداشت نہیں۔ پیپلز پارٹی نواز لیگ کی بی ٹیم بن چکی ہے۔ نئی معاشی ٹیم کو کام کرنے کا مکمل موقع ملنا چاہیے۔ وزیر اطلاعات پنجاب سید شمشان بخاری کہتے ہیں حکومت اپنی ریٹ قائم رکھے گی اور ایکشن ضرور ہوگا۔ عوام کا حافظ کمزور ہے، اپوزیشن روپے میں تبدیلی لائے، سیاست برائے سیاست نہ کرے، کوئی شہریوں کو تکلیف میں مبتلا کرے، یہ برداشت نہیں ہوگا۔ الیکشن ٹریبیونل سکھر نے جیکب آباد کے حلقہ NA 196 پر ووٹوں کی دوبارہ گنتی کا حکم دے دیا۔ PTI رکن قومی اسمبلی میاں محمود سومرو کی کامیابی کے خلاف پیپلز پارٹی کے امیدوار اعجاز جاکھرانی نے درخواست دائر کی تھی۔ وفاقی حکومت نے کرنسی سمگلنگ روکنے کے لیے ڈائریکٹریٹ آف کراس بارڈر کرنسی موومنٹ قائم کر دیا۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ ڈائریکٹریٹ مشکوک ٹرانزیکشنز کی رپورٹ فائنینشیل مینجمنٹ یونٹ کو پیش کرے گا۔ کسٹمز انٹیلیجنس کے ماتحت کام کرے گا۔ وزیر اعظم عمران خان آج راولپنڈی میں مدر اینڈ چائلڈ اسپتال کا سنگ بنیاد رکھیں گے۔ تقریب میں وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار بھی شریک ہوں گے۔ مال مفت دل بے رحم، پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی 3 کروڑ روپے مالیت کی گاڑیاں کھڑی کھڑی ناکارہ ہو گئیں۔ نیلامی کی تیاریاں جاری، 40 مختلف گاڑیاں معمولی مرمت نہ ہونے کے باعث کئی سالوں سے کھلے آسمان تلے کھڑی تھیں۔ اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج درانی کے خلاف آمدن سے زائد اثاثوں کا کیس۔ عدالت نے نیب پروسیکیوٹر اور تفتیشی افسر سے تمام دستاویزات طلب کر لی۔ 90 دن کے اندر آپ کو ریفرنس فائل کرنا ہے، صرف 10 دن بچے ہیں ورنہ ہم ملزم کی درخواست پر حکم دیں گے۔ عدالت کا تفتیشی افسر سے مکالمہ۔ آغا سراج درانی کہتے ہیں ہم کسی کے خلاف نہیں ہیں، جب تک ایک بھی سندھی زندہ ہے سندھ تقسیم نہیں ہو سکتا۔ پاکستان کی معیشت صحیح ہوئی تو ملک صحیح چلے گا۔ وزیر ماحولیات تیمور تالپور کے خلاف آمدن سے زائد اثاثوں کا کیس۔ تفتیشی افسر کے مطابق تیمور تالپور کے خلاف انکوائری آخری مرحلے میں مزید وقت درکار ہے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کب تک یہ تلوار لوگوں کے اوپر رہے گی۔ تیمور تالپور کی ضمانت میں 21 مئی تک توسیع۔ صوبائی وزیر کہتے ہیں مجھ پر الزام کیا ہے معلوم نہیں چلا۔ نیا بلدیاتی نظام مترادف کرانے پر وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ اور وزیر بلدیات کو خراج تحسین پیش کرنے کی قرارداد پنجاب اسمبلی میں جمع۔ PTI رکن اسمبلی مومنہ وحید کی قرارداد کے مطابق سابقہ حکومتوں کی روش کو یکسر مسترد کرتے ہوئے نیا نظام لایا گیا۔ نامزد حالات کے باوجود انتہائی محدود وقت میں پنجاب کے لیے بہترین بلدیاتی قوانین بنائے۔ پنجاب میں MTI ایکٹ کے خلاف ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف کی ہڑتال 90 روز بھی جاری۔ آؤٹ ڈورز میں کام بند۔ لاہور جنرل اسپتال میں گرینٹ ہیلتھ الائنس کی احتجاجی ریلی۔ ڈاکٹر سلمان کہتے ہیں حکومت اسپتالوں سے مفت علاج ختم کر کے کاروبار بنانے کی طرف جا رہی ہے۔ اسپتالوں کو کمپنی بنا دیا جائے گا۔ سرکاری ملازمین کی نوکری اور پینشن کا خاتمہ کر دیا جائے گا۔ غریبوں کو مفت علاج نہیں ملے گا۔ اب مذاکرات صرف وزیر اعلیٰ پنجاب سے میڈیا کی موجودگی میں کریں گے۔ وزیر صحت کے پاس عوام کا مینڈیٹ نہیں، وہ سلیکٹڈ ہیں۔ ہیلتھ کارڈ سب سے بڑا اسکینڈل ہوگا۔